बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आपको जो सबसे पहली खबर देनी है, अब तक आप ये सुनते आए हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फला रहनुमा जो है उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अलग हो गया है, या फला रहनुमा का इंटरव्यू हो गया है और वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अलग हो गया है। और खबरें यही हैं कि तहरीक इंसाफ छोड़ दें, आपके केसेस भी माफ हो जाएंगे, आपका कारोबार भी चलेगा, आपके लिए आसानियां भी होंगे, और अगर आप तहरीक इंसाफ के साथ रहेंगे तो फिर आप तैयार हो जाएं। लेकिन मसला यह है कि इस वक्त गेम चेंजर है पाकिस्तान की अवाम। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जिस तरह से लोग निकले हैं, बगैर क़यादत के निकले हैं, ये बड़ा अनप्रेसिडेंटेड है और ये शायद बहुत सारे लोगों ने सोचा भी नहीं था कि ऐसा हो सकता है। और फिर इस वक्त जो सर्वेस बता रहे हैं, जहां पे ग्राउंड पे जिस जगह पे जा रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, पंजाब के अंदर या जहां पे भी, वहां पे सिर्फ एक ही चीज की आवाज आ रही है कि इमरान खान तहरीक इंसाफ, उसके अलावा किसी को वोट नहीं करेंगे। तो जाहिर है बहुत सारे लोग जो है वो सियासी नफ्स को जानते हैं, या उन्होंने हाथ रखा होता है, या उनको अंदाजा होता है कि चीजें कैसे चल रही हैं। अब ये सारी सूरत हाल है, और सारी सूरत हाल के दौरान खबर क्या है? खबर यह है कि अब थोड़ी सी वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करने वाले हैं, वो जो इंटरव्यूज देने वाले हैं, वो जो तहरीक इंसाफ को छोड़ के जाने वाले हैं, अब वो वापसी चाहते हैं। अब आप कहेंगे कि कौन है जो वापस आना चाहता है और कैसे वापस आना चाहता है, और क्या इमरान खान जो है उनको वापस ले रहे हैं? मैं उसकी एक मिसाल देना चाहता हूं। पिछले चंद दिनों में खबर आई जी, जो वो साहब है चौरी सरवर, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में वापस आना चाहते हैं और इमरान खान ने मंजूरी नहीं दी। अब उसकी वजह मैं बता देता हूं कि जिस तरीके से उन्होंने आखिरी दिनों के अंदर चीजें चलाई, ज़ाहिर इमरान खान को वो याद है, तो वो नहीं चाहते कि चीजें उस तरह से आगे चलें या मामलात उस तरह से रहे। अब ये सारी बातें अपनी जगह के ऊपर हैं, लेकिन अब खबर कहां पे आई? अब बाज़ाब्ता आप जानते हैं कि चंद रोज पहले, एक दो दिन पहले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवाए हैं, और उन इलेक्शंस के अंदर, जिस तरह पंजाब के अंदर डॉक्टर यास्मीन राशिद को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर मुकर्रर किया गया है, उसी तरह से खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अली अमीन गंडापुर को खैबर पख्तूनख्वा तहरीक इंसाफ का जो सदर है वो मुकर्रर किया गया है। अब राब्ते फिर किससे किए जाएंगे? राब्ते उन लोगों से ही किए जाएंगे। अली अमीन गंडापुर जरा महफूज है, अभी तक वो हाथ नहीं लगे, तो अली अमीन गंडापुर से राब्ता हुआ है। और ये जो खबर है, ये खबर अहमद वड़ाइच की है, और अहमद वड़ाइच का बताना यह है कि अब तहरीक इंसाफ से कुछ राब्ते जो है, खासकर वो लोग जो परवेज खटक से मिले हैं, या जिनको ये यकीन दिलाया गया था कि बस परवेज खटक जो है वो आ रहे हैं, और परवेज खटक तो कह रहे हैं कि जी मैं वजीर आजम का उम्मीदवार नहीं हूं, बल्कि मैं तो वजीर आला का उम्मीदवार हूं। तो अब खबर यह आई है कि वो जो लोग परवेज खटक के साथ गए थे या परवेज खटक के साथ मिले हैं, उन्होंने, उनमें से मुतअद्दिद जो अरकान है, उन मुतअद्दिद अरकान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में वापसी के लिए बाकायदा जो है वो राब्ता किया है, और ये राब्ता अली अमीन गंडापुर के साथ किया गया है। जाहिर है माफी तलाफी होगी, या कहा जाएगा कि अपनी जो मजबूरियां हैं, हमारी वो मजबूरियां हैं, या इस वजह से गए, या हमारे ऊपर ये प्रेशर था, या हमारी ये परेशानी थी, तो इसलिए ये सारी सूरत हाल बनी है। अब बताया गया कि शायद तहरीक इंसाफ कुछ लोगों की मजबूरियां समझती है। उसको अंदाजा आपने देखा होगा कि जो लोग छोड़ के जाते हैं तो अगले ही दिन तहरीक इंसाफ वाले जो है एक स्टेटमेंट जारी करते हैं कि हम आपकी खिदमत को सराहते हैं, इस मुश्किल दौर में हमें पता है। जिसके एक मिसाल अली नवाज आवान थे कि वो छोड़ के गए, तो उनके छोड़ने के बाद ये खबर आई कि तहरीक इंसाफ के जो कायद है इमरान खान, उन्होंने मना किया है कि उसके खिलाफ किसी किस्म की बयानबाजी ना की जाए। अब इत्तलात ये है कि ये रास्ता हर किसी के लिए नहीं खोला जा सकता, लेकिन कुछ लोग हैं जो सिंसियरली तहरीक इंसाफ के साथ थे, या उनको इतना मजबूर किया गया, या वो वाकईतन उनके साथ जुल्म हुआ, तो उनको शायद तहरीक इंसाफ वापसी का इरादा जो है वो रखती है। और दूसरी जानिब में आपको एक और जो खबरें दे सकता हूं कि तहरीक इंसाफ सिर्फ लोग शामिल नहीं हो रहे, बल्कि जो मुखालिफ है वहां पे खबरें आ रही हैं कि वो अपनी मुखालिफ जमातों को छोड़ के भी उनके साथ जो है वो जरा ज्यादा देर नहीं रहेंगे। और वो बता रहे थे ख्वाजा आसिफ की जनाब, इमरान खान ने जो अपनी कुर्सी है वो जरदारी के तराशे हुए एक हीरे के हवाले कर दी है। तो उनसे सवाल ये है कि नवाज शरीफ जो है वो तहरीक इस्तकलाल के अंदर क्या करते रहे? तहरीक इस्तकलाल का मतलब यह है कि वो दूसरों का नाम लिया जाए, और राना सनाउल्लाह क्या पीपल्स पार्टी में नहीं रहे, तो क्या ये समझ लिया जाए कि जो पंजाब की सदारत है नवाज शरीफ ने वो पीपल्स पार्टी के तराशे हुए एक वो हीरे को दे दी है?
تو پاکستان میں ظاہر ہے یہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ آپ میچور بھی ہوتے ہیں اور آپ اپنی وہ سارا کچھ چینج بھی کرتے رہتے ہیں. اب ان کا پرابلم کیا ہے؟ ان کا پرابلم یہ ہے کہ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہمارا معاملہ ہونا ہے. اس کا بھانڈا آج پھوڑا پرویز اشرف صاحب نے، راجہ پرویز اشرف صاحب نے، جو سپیکر قومی اسمبلی ہیں. ان کے مطابق وہ جو یہ تاثر لوگ دے رہے ہیں کہ ہماری گل بات ہو گئی ہے، ہماری بات ہو گئی ہے، اس سے فرق نہیں پڑے گا. انہوں نے کہا کہ 17 جولائی کو جو الیکشن ہوا تو پنجاب کے اندر جو مانے ہوئے الیکٹیبلز تھے ان کو باقاعدہ ٹکٹس دیے گئے، لیکن وہ جو پنجاب میں مانے ہوئے الیکٹیبلز ہیں ایٹ دی اینڈ وہ ہار گئے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اب وہ نہیں چلے گا کہ ہماری بات ہو گئی ہے. اب صرف ایک ہی چیز چلے گی اور وہ ہے عوام کا رد عمل. عوام کیا سوچتے ہیں، عوام کیا چاہتے ہیں، باقی ساری کی ساری جو باتیں ہیں وہ irrelevant اور غیر ضروری ہیں، ان سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. اگر کوئی اس سے کرنا چاہتا ہے تو اس سے کوئی کر کے دیکھ لے. عوام کا جو موڈ ہے وہ بالکل اس وقت مختلف دکھائی دے رہا ہے. اچھا، ایک خبر اور ہے اور وہ خبر حامد میر اور جیو نیوز سے منسلک ہے. حامد میر جو ہے وہ 8 بجے کا شو کرتے ہیں کیپٹل ٹاک کے نام سے، اور آج وہ کافی عرصے سے جیو نیوز کے ساتھ منسلک رہے ہیں جب سے جیو نیوز آیا ہے. درمیان میں وہ چھوڑ کے ایک بار جی این این ضرور گئے تھے اور پھر ان کی واپسی ہو گئی، اور ان کا جیو کے ساتھ ایک بڑا پرانا تعلق ہے. اب خبر اس وقت یہ ہے کہ اس کو چھٹی کہہ لیں حامد میر کی جیو نیوز سے فارغ ہونے والی، یا دوسرے لفظوں میں سوشل میڈیا کے اوپر دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے کہ حامد میر کو جیو نیوز سے آف ایئر کر دیا گیا ہے. اب چونکہ آج سنڈے ہے اور سنڈے والے دن ان کا شو نہیں ہوتا، اب کل منڈے ہے اور سوشل میڈیا کے اوپر دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے کہ حامد میر کا کل سے جو شو ہے وہ آن ایئر نہیں ہوگا. اب اس کی وجہ کیا بنی ہے یا ان کو آفر کیوں کیا گیا ہے؟ ابتدائی طور پہ ظاہر ہے کوئی وجہ نہ بتائی جاتی ہے نہ بتائی گئی ہے. جب عمران خان کے دور میں کچھ معاملات ہوئے تھے تو انہوں نے ایک باقی تو کھل کے کہتا جی میں عمران خان کے دور کے اندر آفر ہوا، وہ کہ بی بی سی کے اوپر بیٹھ کے انہوں نے یہ کہا تھا جی مجھے عمران خان نے ڈائریکٹلی نہیں آفر کیا، نہ عمران خان اس قسم کا، وہ کوئی اور وجوہات تھی. اب اس وقت کیا صورتحال ہے؟ دیکھیے، پاکستان کے اندر جب بھی کوئی چینل بند ہوتا ہے، کسی کو آفر کیا جاتا ہے، تو حکومت ظاہراً جو حکومت ہے اس کی مداخلت کم ہوتی ہے. کہیں اور سے کوئی وجہ بنتی ہے، اور اس کی وجہ بھی کیا بنتی ہے؟ کوئی ایسی چیز جس کے اوپر وہاں سے منع کیا جائے کہ آپ بات نہ کریں، یا جو ان کے لیے حساس معاملہ. اب صورتحال یہ ہے کہ حامد میر نے کیا ایسی غلطی کر دی ہے کہ ان کو اس چیز سے ہٹایا جا رہا ہے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ایک تو وہ جو لاپتہ افراد والا معاملہ ہے، حامد میر اس معاملے کے اوپر کھل کے بول رہے تھے، اور اس کے بعد بہت ساری یہ جو موجودہ سینیریو چل رہا ہے اس چیز کو لے کے، اور پھر یہ جو چیزیں آگے پیچھے ہو رہی ہیں، بہت کھل کے حامد میر نے اس کو اپنا سٹانس رکھا ہے، اور لگتا یہ ہے کہ وہ شاید کسی کو پسند نہیں آیا. اگر یہ بات درست ہے کہ جو سوشل میڈیا کے اوپر جو اس وقت چل رہا ہے، اب یہ اس کی کنفرمیشن تو کل ہوگی 8 بجے کہ کیا 8 بجے ان کو واقع. اچھا، ایک میں بات آپ کو بتا دوں، باقی ساری باتیں آپ جیو نیوز سے، ان کی طرز صحافت سے بھی آپ اختلاف کر سکتے ہیں، آپ جو ان کے مالک ہیں ان سے بھی آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن ایک بات ضرور ہے. وہ کیا ہے؟ ان کے مالکان اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. شکیل الرحمان جو ہیں، ماضی میں بھی ان کو آفر کیا گیا، وہ وقت تھوڑا گزر گیا، ان کو نکالا نہیں گیا، یہ دباؤ ڈالا جاتا رہا. تو اب بھی توقع یہی ہے کہ یہ سارا کچھ ہوا ہے، لیکن شکیل الرحمان جو ہیں وہ اپنے امپلائی کو اس وقت وقتی مشکل میں، ظاہر ہے بزنس ہے، چیزیں چلانی ہے، وہ کر لیں گے، لیکن باقی چینل جس طرح سے تھوڑا زور پڑتا ہے تو گھبرا جاتے ہیں. شاید حامد میر کی وجہ سے ان کو آفر تو کیا جا سکتا ہے، لیکن شاید چینل سے نکالنے والا شکیل الرحمان جو ہے وہ بوجھ برداشت کر لیتا ہے. تو اب تک کی اپڈیٹ سے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.